अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों कैसे हो, खैरियत है? कैसी खबर आपको दे रहे हैं कि राना सनाउल्लाह के वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए हैं। ये क्या हो रहा है? राना सनाउल्लाह के वारंट गिरफ्तारी जनाब जारी हो गए हैं गुजरांवाला की कोर्ट से, और अदालत ने कहा है कि जनाब राना सनाउल्लाह को 12 तारीख को, ये 12 दिसंबर को गिरफ्तार करके पेश किया जाए। राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ 2020 में, आज से 4 साल पहले, जब मानी खान की हुकूमत थी तो उनके ऊपर एक FIR काटी गई थी कि इन्होंने जी गाड़ी ऊपर चढ़ाने की कोशिश की है मुलाजमीन के ऊपर, और इन्होंने कंटेनर हटाने की कोशिश की है। तो वो पुलिस ने उनको बेगुनाह कर दिया है। राना सनाउल्लाह को पुलिस ने बेगुनाह कर दिया है, लेकिन राना सनाउल्लाह के ऊपर जनाब वो अदालत ने कहा जी कि हम नहीं मानते, बेगुनाह नहीं, हम इस पुलिस की रिपोर्ट से इत्तफाक नहीं करते, लिहाजा राना सनाउल्लाह को उसके साथ जो है वो किया जाए। अच्छा जी, एक तो ये ख़बर है। दूसरी ख़बर ये है जनाब कि जो इमरान खान ने ये सिविल नाफरमानी की बात की है, इसके ऊपर उसके अपने PTI के बंदे जनाब वो हैरान हो परेशान है कि यार इमरान सानू कित्थे फसाना चाहता है, ऐसा नू बंद गली च लेके जा रहे हैं। मेरे ख्याल है अगर ये इस तरह का इमरान खान का बिहेवियर रहा ना तो माइनस इमरान जो है फार्मूला वो अमल में आ जाएगा। इसके ऊपर हुकूमत काम नहीं कर रही। ये जो मैं आपको 2 दिन से बता रहा हूँ नजम सेठी का तबसरा, उसमें उन्होंने क्या कहा है आपको पता है? फैसल वाडा ने कहा कि नून लीग फारिग है, शहबाज शरीफ फारिग है, तंग आ गए हैं आर्मी वाले, तंग आ गए, फौज तंग आ गई है कि कोई एक्शन शहबाज शरीफ साहब की तरफ से है ही नहीं। ये जितनी इमरान खान को अदालतों में सहूलतें आपको जेल में दी जा रही हैं, ये कौन दे रहा है? शहबाज शरीफ। इसलिए ये कहा जा रहा है कि यार ये बदलो, ये सारा कुछ बदलो। आप यकीन करें, मैं ये बार बार हम आपको कह रहे हैं, मरीम नवाज ने बयान दे दिया है कि ये इंतशार पार्टी है, फितना है, ये है वो है। शहबाज को धक्का स्टार्ट है, फिर भी वो कोई काम नहीं कर रहा। अगर ये सही तरीके से काम करता, जैसे इमरान अपनी हुकूमत में शहबाज वगैरह को और इन लोगों को उसने सूली पे लटकाया हुआ था ना, और शहबाज शरीफ ने कहा था कि आप हमें दीवार से चुनवाना चाहते हैं, तो आगे इमरान खान हंसने लग गया था। तो अब तक मैं कहता हूं PTI खत्म हो चुकी होती। ये बिल्कुल ही ढीला बंदा है, सत्तू पी के जनाब बैठा है। फिर आप कहते हैं कि जनाब वकील साहब तुसी जड़ा ना गर्मी खांदे हो शहबाज शरीफ से। गर्मी ना खाएं, बनाए वजीर आजम मरीम नवाज को, कैसे मसले हल नहीं होते। और ये फैसल वाडा कौन होता है? शहबाज शरीफ की हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाने वाला। ये उधर से उसको गाइडलाइन मिल रही है ना, वो कह रहे हैं कि यार ये कुछ कारी नहीं, सारा बोझ हमारे कंधों पे डाल रहे हैं। कोई ना प्रोसिक्यूशन कोई सही काम के लगा रहा है, ना कुछ कोई काम। हाँ जी, अस्सलामु अलैकुम। लो जी, ये आर्डर जो हमने बिल पास करवाया है ना, फेडरल गवर्नमेंट के जो रिटायर्ड मुलाजमीन है, ये बिल ये पास हो गया। ये उसका अंग्रेज़ी का है, ये उर्दू का है। ये इसके ऊपर अब सिर्फ आसिफ अली जरदारी ने जो है ना वो दस्तखत करने हैं, और गवर्नमेंट ने भी कहा है हमारा इसके ऊपर कोई इतराज़ नहीं है। तो ये बिल की ये कापी है, किसी को नज़र आ रहा है तो वो बेशक वो नोट कर ले, ठीक है। ये तो ये हो गया है रिटायर्ड मुलाजमीन का। हमें बहुत मुबारकबादें मिल रही हैं और हमने हिम्मत की है, और मुझे ज़्यादा मुबारकबादें मिल रही हैं कि और कोई वकील पेश नहीं हुआ। लाहौर के 8 वकीलों में से सिर्फ मैं 2 दफ़ा बल्कि एक दफ़ा भी कंटेनर लगे हुए थे, ये तो मैं गया हूँ, मैं पेश हुआ हूँ, और केस हमारे हक़ में अल्हम्दुलिल्लाह हुआ है। जो लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया हमारे केस में, रिटायर्ड मुलाजमीन पाकिस्तान के सारे इसमें शामिल हैं। जिनको पेंशन मिलती है वो शामिल है, चाहे वो फ़ौज है या आम लोग हैं, या 1 ग्रेड से लेके 22 ग्रेड तक, सब लोग। आप सब लोग मेरे टेलीफोन पे रब्ता कायम करें। जिन्होंने अप्लाई नहीं किया उनको कह रहा हूँ, वो चाहे सूबाई हैं पंजाब के और फेडरल हैं पूरे पाकिस्तान के, वो रब्ता कायम करें। उनको हम गाइडलाइन देंगे ताकि वो इससे महरूम ना हो जाए, ठीक है।
اور وہ بہت ضروری ہے. وہ ویڈیو میں میرا فون نمبر بھی آپ کو نظر آئے گا 030047255752. اور آپ دیکھیں یہ ویڈیو. اچھا، تو اس لیے اب حکومت کی تبدیلی کی باتیں بھی آ رہی ہیں، حالانکہ کوئی ایسا ماحول نہیں ہے تبدیلی کا، اور ہم نہیں چاہتے کوئی تبدیلی آئے. ہم نہیں چاہتے کوئی تبدیلی آئے. سر جی دیکھیں، سارے کام خود کرنے پڑتے ہیں. ایک اشارہ ہوتا ہے. میں نے آپ کو بتایا قاضی فائزی سے نے ایکسٹینشن کیوں نہیں، اس کے پیچھے حکومت نہیں تھی. وہ ایسے مڑ کے دیکھتا تھا نا، پیچھے کچھ بھی نہیں ہے. یہ فوج ہے، پیچھے مڑ کے دیکھتی ہے، کچھ نہیں ہے. کوئی دلیرانہ بیان ہی کم از کم دے دے، کوئی بڑی پریس کانفرنس ہی کر دے، کوئی قوم سے ہی خطاب کر دے، میرے عزیز ہم وطنوں میں آ گیا ہوں اور ہم فتنے کو نہیں چلنے دیں گے، ہم اس کو آئینی ہاتھوں سے نپٹیں گے. قسم خدا کی، اگر میں آپ کو بتاتا ہوں، آج اگر شہباز کی حکومت ختم ہو جاتی ہے، جیسے کہ یہ کہا جا رہا ہے، بلاول آ جاتا ہے یا مولانا فضل الرحمان آ جاتا ہے یا کوئی آ جاتا ہے، کوئی آ جاتا ہے نا، ٹھیک ہے، اس میں فارورڈ بلاگ بھی بن جاتے ہوتے ہیں، آپ اس کی فکر نہ کریں. تو کس کا قصور ہوگا؟ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف دورے پہ دورے باہر کر رہے ہیں، اس کو کوئی فکر ہی نہیں ہے کہ جناب اس فتنے کو بھی روکے، کئی اچھے آہنی طریقے سے، مضبوط طریقے سے روکے. اس کا فرض ہے. پہلے تو یہ مشہور ہوتا تھا انکاؤنٹر کرانے میں، اب ادھر بالکل ڈھیلا پڑا ہے، ڈرا ہوا ہے کہ جناب یہ عمران آ گیا تو اس نے پھر مجھے کچا کھا جانا ہے. تو جب تک سر جی یہ مضبوط طریقے سے نہیں نہ کریں گے، یہ پاک فوج بھی پیچھے سے ہٹ جائے گی. کوئی کب تک دوسرے الزام لگا سکتے ہیں؟ آپ میرے کندھے پہ بندوق رکھ کے کب تک آپ چلا سکتے ہیں؟ نہیں نہ چلا سکتے. تو یہ صورتحال ہے. شہباز شریف صاحب کو اپنی پالیسیوں پہ نظر ثانی کرے، ورنہ حالات خراب ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں، حالات خراب ہیں نون لیگ کے لیے، اور وہ شہباز کی وجہ سے. نواز شریف کو انہوں نے نہیں آنے دیا، اس کی وجہ بھی شہباز ہی ہے. میں آپ کو اندر کی بات بتا رہا ہوں. اور ابھی بھی جو ڈھیلا ڈھیلا شہباز ہے نا، یہ ڈھیلے پن کی وجہ سے اس کی حکومت گرے گی، ڈھیلے پن کی وجہ سے. اب ہم کیسے سمجھائیں ان کو، کیسے سمجھائیں جی؟ روزانہ ہر دوسرے دن وہ چڑھائی کر کے اسلام آباد آ جاتے ہیں. یہ اس کو گنڈا پوری کو گرفتار کر کے چائے پلا کے چھوڑ دیتا ہے. فوج نے ڈائریکٹ گرفتار کرنا ہے یا حکومت نے کرنا ہے؟ آپ بتائیں. حکومت نے گرفتار کرنا ہے نا. ایک کہتا ہے مٹی پاؤ مٹی پاؤ. میں نے آپ کو بتا دیا، کوئی کام بھی اگر ٹی وی پہ 2 پٹیاں چل جائیں نا، شہباز کہتا ہے بند کرو یار، چھوڑ دو اس کو، چھوڑ دو. میں اس کو بچپن سے جانتا ہوں. ایسے تو کام نہیں نا چلتا. یہ ہمت ہے نواز شریف کے اندر، اور یہ ہمت ہے مریم نواز کے اندر. اس لیے مریم نواز نے بیان دے دی ہے کہ یہ فتنہ ہے، 26 نومبر کا یہ تحقیقات ہونی چاہیے، یہ وہ. شہباز نے بیان نہیں دیا. شہباز کا کام تھا قوم سے آ کے خطاب کرتا، قوم کو بتاتا بار بار. بس وہ جو ادھر ادھر کی گفتگو وہ نہیں کر رہا سر جی، وہ کچھ بھی نہیں کر رہا شہباز. اور یہ حکومت اب اگر گر گئی تو آپ کس کا آپ کہیں گے کون ذمہ دار ہے؟ آپ کے خیال میں کون ذمہ دار ہے جی؟ اگر شہباز کی حکومت چلی جاتی ہے، فیصل واڈا وزیر اعظم بن جاتا ہے. یہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، برا نہ منانا، جو نون لیگ والے ہیں نا، سب سے کچے ہیں، سب سے زیادہ کچے نون لیگ والے ہیں. MNA سینیٹر کیسے؟ اس کی قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن ہونی تھی، آپ کو پتہ ہے. مولانا فضل الرحمان نے ووٹ نہیں دیا تھا، اس نے کہا جی میں اسمبلی میں بھی نہیں آؤں گا. تو نون لیگ والے 100% ڈھیر ہو گئے اور دستخط کر دیے. وہ آصف سعید کھوسہ کے بعد جو کیس چل رہا تھا، کر دیے کہ اس کی ایکسٹینشن کر دو. ابھی بھی اگر یہ محسن نقوی کو وزیر اعظم بناتے ہیں، یا فیصل واڈا کو وزیر اعظم بناتے ہیں، یا اس کو قومی اسمبلی میں کسی تیسرے کو بناتے ہیں، سب سے زیادہ نون لیگ کے MNA ووٹ دیں گے. سن لو، بس اوپر سے ایک اسٹیبلشمنٹ کا فون آئے گا کہ اینو ووٹ دیو جی، تو وہ دے دیں گے. تو آپ بتائیں پھر بھائی کچھ نہیں کام ہو رہا.
सियासी महाज पे इमरान खान को रोकने के लिए, फितने को रोकने के लिए कितनी बड़ी बड़ी बातें वो कर रहे हैं। अभी ये कह रहे हैं उनके पास जी AK-7 गन्ने बरामद हुई हैं, आंसू गैस बरामद हुए हैं, कलाशनकोफे बरामद हुई हैं। तो किधर है वो केस, किधर है? कोई नहीं है ना। इसलिए काजी फाइज ईसा बेचारा भी चला गया, उसके पीछे कोई था ही नहीं। वो कितना बदनाम ये। और दूसरा PTI वाले इतनी पेट्रोलिंग, रोलिंग और ट्रोलिंग करते हैं कि बंदा घबरा जाता है। वो कहेंगे यार बंदा औरत है, तो वो इतना कह देते हैं औरत औरत औरत। वो कहते हैं यार सच में औरत नहीं है करके देखने लग जाता है। तो उनका मुकाबला करने के लिए तगड़ा होना चाहिए ना। तो शहबाज में ये गट्स नहीं है, आप जो मर्जी कर लें। वो अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर है, पानी में जूतों समेत घुस सकता है, लेकिन वो सियासी तौर पे ज़ीरो है, जिसने सब कुछ जरदारी को लिख के दे दिया है, हर चीज़ दे दी है, सियासी तौर पे ज़ीरो है। सियासी माहिर जो है ना इस वक्त सबसे ज़्यादा वो नवाज शरीफ है। बस आप ही अपनी अदाओं पे ज़रा गौर करें। हमने घर अर्ज़ की तो शिकायत होगी। साढ़े तो साजी दिल कुड़दा है, असी की करिए, वो तो गल कर ही लेने होने।